बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारा दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज की ताज़ा तरीन कार्रवाई आपको बता रही हूँ। मेहदी साहब ने जो है जिब्रान नासिर साहब के साथ एक दरख्वास्त सबमिट कराई है कि ज़हीर और शब्बीर जो कि दुआ ज़हरा केस के अंदर अहम मुल्ज़मान थे, इनको जो ज़मानत पर रिहा किया गया है उनकी ज़मानत को कैंसिल किया जाए। उसका रीज़न क्या है? पहले तक तो बहुत सारी रीज़न्स थी, मगर अब जो रीज़न आई है, ज़हीर ने एक मैसेज मेहदी साहब को किया जिसके अंदर उसने एक बात लिखी। वो थी कि आप सोचिए समझिए, 2 बेटियां आपकी और भी हैं। ये वो खुल्लम खुल्ला धमकी थी जिसके बाद ये दरख्वास्त जमा कराई गई कि फ़िलफ़ौर इनकी जो है वो ज़मानत को मनसूख़ किया जाए। आज जो है वो सिटी कोर्ट में इसके ऊपर जो है अदालत में हेयरिंग अब से कुछ ही देर में शुरू हो जाएगी और जो भी तफसीलात होगी वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अच्छा जी, कल रात को बड़े धमाकेदार किस्म की कुछ लाइव सेशंस किए गए, कुछ वीडियोस आती रही, पूरी रात ही तकरीबन ये सिलसिला जारी रहा और सबने अपने तौर पर अपने आप को इस पूरे केस का हीरो बनाने की कोशिश की और एक दूसरे को जो है विलन और ख़ुद हीरो बनकर जो है अपने सर के ऊपर कामयाबी का ताज रख के बैठ गए। ये वो मुल्ज़मान, ये वो इश्तिहारी मुल्ज़मान जिनको कल अदालत ने इश्तिहारी करार दिया। कल अदालत ने इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की। हमने कुछ नहीं किया, अदालत ने किया। उसके बावजूद लाइव सेशन है, ये इतने बेशरम लोग हैं, ये इतने आप यकीन कीजिए इनको इतनी सी भी गैरत नहीं आती है और ये कभी भी आपके आगे सच नहीं बोलेंगे। ये सच बोल ही नहीं सकते। इनके मुंह से एक बार भी नहीं निकला है कि जी कोई इश्तिहारात आए, कोई अदालत ने ये वाली बात कही है। वो डिनाई करते रहे, वो नहीं कहेंगे। आज से पहले की भी आप इनकी जर्नी उठाकर देख लें, आज से पहले भी जितने केस हुए उसके अंदर हत्ता कि बड़ी बड़ी चीज़ें हो गई, मगर रात में ये वही ढिठाई से, वही बेशर्मी से अपनी लाइफ सजा के उसके अंदर झूठ और मुगालता आराई करते रहे। अब इन्होंने जो एक सिलसिला शुरू किया, एक अटैक शुरू किया है, वो है मेहदी काज़मी साहब के वो सपोर्टर, वो रिपोर्टर, वो एंकर पर्सन जो मेहदी साहब का इस पूरे केस में साथ देते इस केस को यहाँ तक लेकर आए हैं। ये वो सारे रिपोर्टर, ये वो सारे एंकर अपने तौर पर इन्होंने ख़ुद से काम किया और बेहतरीन काम किया। एक एक को अगर मैं नाम लूँ, सब ने अपने अपने तौर पर इस पूरी मेहदी काज़मी साहब की बेटी की रिकवरी के लिए सब ने अपना अपना हिस्सा डाला। अब ये केस अपने एंड की तरफ है और ये केस एंड उसी दिन हो गया था जिस दिन बच्ची से वालिदैन की मुलाकात कराई गई। उसी दिन इनके उस असाब पर, उस खेल पर गर्म पानी डल गया। ये इनको बर्दाश्त ही नहीं हुआ कि कैसे हो गया, क्योंकि फ़र्स्ट डे से इनकी कोशिश थी कि बेटी और बाप के दरमियान ख़राब ताल्लुकात और उल्टी सीधी उसके अंदर इतनी पेचीदगियाँ डाली गई, इतनी कहानियाँ डाली गई, हत्ता कि आप कुछ चीज़ें पुरानी भी अपने जहन नशीन करके रखा करें। इनकी तो याददाश्त खो चुकी है। हर रोज़ ये अपना जो है वो एक मकरू चेहरा उतारते हैं, झूठ का पलंदरा उतारते और फिर आकर बैठ जाते हो, फिर नई कहानी सुनाते हैं और ये भूल जाते हैं कि ये जो सारी चीज़ें ये एक रिकॉर्ड का हिस्सा है, ये किसी की आंखों देखी बात नहीं है। ये सब वो वीडियोज़ है जो इनके चैनल पर मौजूद है। आपको याद होगा कि इसने एक वीडियो बनाई और उसके अंदर इसने मेहदी साहब की तकज़ीब की और कहा कि आपके ख़ानदान के ये लोगों ने ये किया, आपने भी दूसरी शादी की, भगा के शादी की, आपकी बहनों ने भी भगा के शादी की, उसने भी भगा के शादी की, इसने भी भगा के शादी की। और ये सारी बात मेहदी साहब मैं नहीं कह रही, आपकी बेटी दुआ ने मुझे बताई है। ये सारी चीज़ें दुआ ने बताई है, मेरा तो कोई ताल्लुक़ नहीं है। इसने आज तक जो भी घटिया इल्ज़ाम लगाए, जो भी झूठ बांधा, वो मेहदी साहब की बेटी के ऊपर डाला। हर बात, चाहे वो ज़हीर था, चाहे वो शब्बीर था, चाहे वो ज़ुनैरा माम थी, इन सब ने कोशिश की कि जो भी बात ये अपने चैनल से कहें उसको ये इस बेटी के नाम पर डाल दिया जाता था, उसके खाते में डाल दिया जाता था। ये तक कहा कि आपके ख़ानदान के लोग हमसे इन टच है और हमें फ़ोन करके सारी चीज़ें देते। आप याद करें, पहले ये बहुत कहती थी कि मेरे ज़राए, मेरे फ़लाँ ज़राए, मुझे फ़लाँ ज़राए। जब हमने इसके ऊपर आवाज़ उठाई और जब मैंने ख़ास तौर पर इसके ऊपर आवाज़ उठाई थी और एक दो और यूट्यूबर से, भाई वो ज़राए तो बताएं, कौन से ज़राए हैं, ये कौन सा मलकुल मौत है जो रात को आपके कान में सूर फूँक के जाता है और सुबह आपके ज़राए शुरू हो जाते। कोई ऐसा ज़राए नहीं है। ख़ानदान का कोई फ़र्द इसके फ़ोन तो क्या, इसकी शक्ल भी देखना शायद गवारा ना करे। फिर इसने आके अपने चैनल के ऊपर बैठ के जब मेहदी साहब ने वो तमाम प्रूफ दिए, तमाम शादी के एल्बम दिखाए कि मैंने किसी को भगा के शादी नहीं की, मैंने छुप के शादी नहीं की, मैंने किसी की बच्ची अगवा करके शादी नहीं की,
مہدی کاظمی صاحب نے اپنی تمام تصاویر، تمام ویڈیو البم، کتنا کٹھن تھا یہ میں جان سکتی ہوں، کیونکہ جو لوگ میڈیا پر نہیں آنا چاہتے، ان کی فیملی کے خاندان کے بہت سارے لوگ ہیں جو میڈیا پر نہیں آنا چاہتے تھے، مگر مہدی کاظمی صاحب کو اپنے آپ کی سچائی دکھانے کے لیے مہدی صاحب نے یہ تک کیا، انہوں نے اپنے ان خاندان کی باپردہ عورتوں کی بھی تصاویر، ویڈیو سب پبلک کر دی، اور اس کے بعد ایک انسان اتنا مجبور ہوا وہ باپ کے، اس سے قرآن پاک سر پر اٹھا لیا اور وہاں بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ میں سچ کہہ رہا ہوں۔ اسی کے کچھ ہی لمحوں کے بعد یہ جھوٹ کی پلندڑا خاتون قرآن لے کے بیٹھی، انہوں نے کہا کہ مہدی صاحب مجھے تو یہ ساری باتیں تو آپ کے خاندان کے لوگ بتاتے ہیں، یہ آپ کی بیٹی نے بتایا ہے، میرا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ آپ قرآن لے کے بیٹھ گئے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، آج کے بعد میں آپ کے اوپر کوئی بات نہیں کروں گی، میں کسی معاملات میں نہیں پڑوں گی۔ معاملہ صرف 2 دن تک کرا، 2 دن کے بعد یہ پھر جھوٹ بولنے لگی۔ جو انسان اپنے اللہ کی آج یہ اپنی کمیونٹی کے اوپر قرآنی آیات شیئر کرتی ہیں، اس کو دیکھنا بھی ہوتا ہے، اس کا ترجمہ پڑھنا بھی ہوتا ہے، مگر کیونکہ ان کے اندر انسانیت نہیں ہے اور یہ اتنے بے شرم لوگ ہیں کہ یہ اپنی باتوں سے جو ہے وہ پلٹ جاتے ہیں۔ اب رات لائیو سیشن کے اندر یہ بیٹھ کے مہدی صاحب کے ان رپورٹر اور سپورٹرز کے اوپر تو بات کرتے رہے، مگر آج تک یہ جو خود جھوٹ بولتے رہے، اور انہوں نے جتنی جھوٹ اور اس کیس کو خراب کرنے کے لیے پہلے دن سے آج کا دن ہے کہ انہوں نے کبھی بھی کوئی سچ اور حق کی بات نہیں کی، اور ہمیشہ ان کی کوشش تھی کہ مہدی صاحب کا کیس خراب سے خراب ہو، کبھی بھی باپ بیٹی ایک دوسرے سے جڑے نہ۔ اگر یہ رپورٹر کی حد تک بات کریں، آج یہ کہتے ہیں کہ ہم صرف کیس کو دیکھ رہے تھے، تو اس کے اندر اگر یہ واقعی ایسا تھا، یہ صرف کیس کی حد تک بات کر رہے تھے، تو پھر انہوں نے کیس کو کیس کی طرح کیوں نہیں لیا؟ انہوں نے ذاتی محاذ کیوں لڑی؟ انہوں نے ظہیر اور شبیر کو اپنا سگا بھائی بنا کے اس کا ساتھ دینے کی کوشش کرتے رہے، اس کی ہر جگہ اس کی ماں کو بچاتے رہے۔ آج یہ چیزیں کیوں نہیں بتاتے؟ حق اور سچ کی بات کیوں نہیں بتاتے؟ آج یہ بڑے مزے سے آ کے اپنے چینلز کے اوپر بیٹھ کے کسی کی بھی، شاہد صاحب کی یا کسی کی بھی ویڈیو کے کلپس لگا کے کہتے ہیں کہ دیکھیں ان کے تو اپنے ہی لوگ ان کے خلاف ہیں۔ اپنے لوگ خلاف نہیں ہیں، کہیں اگر کوئی غلطی ہوئی تو وہ ضرور پوائنٹ آؤٹ کریں گے۔ آپ لوگ بتائیں، آپ لوگوں نے آج تک کون سی چیزیں صحیح کی ہیں؟ آپ لوگوں نے آج تک کون سی بات حق اور سچ کی ہے؟ آج یہ بلال صاحب جو بیٹھ کے کہہ رہے تھے، ان کی خود رپورٹنگ آپ دیکھیں، کچھ عرصے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ایک خاتون صحافی کو جو ہے وہ عدالت سے دھکے دے کے نکال دیا گیا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ بتائیے، حتیٰ کہ نجم زہرا نے ان سے پوچھا کہ آپ بتائیے، تو جواب نہ دے سکے۔ تو یہ کھلم کھلا جھوٹ ہے۔ آپ ہم سے پوچھیں، ہمارے پاس لائیں، کون سی جھوٹ ہم نے کہے؟ آج تک ہم آپ کو ایک ہی بات بتاتے رہے اور وہ وقت کے ساتھ ساتھ سچ ثابت ہوئے، ایک چیز ہماری سچ ثابت ہوئی، اور وقت بھی بتائے گا۔ ابھی یہ جو بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں نا، ان کے اوپر اس قرآن کی، جو قرآن پہ ہاتھ رکھ کے جو جھوٹ بولتا ہے نا، اس کی ان کے اوپر آئی ہے۔ ابھی آپ ٹائم دیکھیے، آج کا انشاءاللہ ان کی ضمانت بھی منسوخ ہوگی، نہیں ہوئی تو انشاءاللہ ہو جائے گی، اور بہت اچھا کچھ ہوگا۔ آج میرا دل کہتا ہے، اللہ سے دعا بھی ہے کہ اللہ کرے کہ ان کی ضمانتیں منسوخ ہوئی، اپنی کیفر کردار تک پہنچیں، جو دوسروں کی بیٹیوں کو تکلیف میں دیکھ کے، دوسروں کے ماں باپ کو اذیت میں 6.5 مہینے سے اذیت میں رکھے ہوئے تھے، اور آج جب عدالت نے ان کے خلاف کارروائی کی ہے تو یہ خود اچھائی کا لبادہ اوڑھ کے مہدی صاحب کے جتنے سپورٹر تھے ان کو بدنام کر رہے ہیں۔ شرم آنی چاہیے ان کو، اور ضرور ان کو شرم کا احساس دلائیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔